अस्सलाम वालेकुम सामीन, मैं हूं आपका मेज़बान बागी फरहान उस्ताद। जिस तरह के हम मुख्तलिफ टॉपिक्स पे बात करते रहते हैं, आज भी हमारा मैरिज के हवाले से बात करने जा रहे हैं और उसके लिए हम मैडम के ऑफिस में आए हैं। मैडम किरण आफ्ताब, जो कि हाई कोर्ट की एडवोकेट हैं, और उनसे हम जानेंगे कि किस तरह फैमिली जो एक्ट हैं या जो निकाह के हवाले से जो शराइत व ज़वाबित हैं उन पर हम बात करेंगे। सबसे पहले हम जानेंगे कि मैडम से कि ऑनलाइन जो मैरिजेस होती हैं जिस पर दूल्हा मौजूद नहीं होता, तो उसमें क्या लड़की खुला ले सकती है कि तलाक ले सकती है, और हक महर की भी वो इख्तियार रखती है। अस्सलाम वालेकुम। जी फरहान, जो ऑनलाइन मैरिजेस हैं आजकल उनका कॉन्सेप्ट कुछ ज़्यादा हो गया है, क्योंकि आपके मैस कम्युनिकेशन इस कदर वसी हो गए हैं कि एक आदमी कहीं भी दुनिया में बैठकर वीडियो लिंक के ज़रिए, व्हाट्सएप, स्काइपी वगैरह के ज़रिए अपने निकाह सेरेमनी में शरीक हो सकता है, और वो अपने बिहाफ पर किसी भी अपने अटॉर्नी को ज़बानी या तहरीरी तौर पर यह इख्तियार दे सकता है कि उसकी जगह पर निकाहनामा में साइन करें। लेकिन अगर किसी कोई शख्स जो खुद मौजूद नहीं हो और उसका निकाह व्हाट्सएप या स्काइपी पढ़ाया जा रहा हो, वो आदमी उस निकाहनामा के मुदज्जात को चैलेंज नहीं करता, क्योंकि जो मौलाना साहब निकाह पढ़वाते हैं वो पार्टीज़ के नाम बावाज़े बुलंद पुकारेंगे, फिर वो साथ में जो शराइत लिखी होंगी निकाहनामा की वो भी दोनों पार्टीज़ को पढ़ कर सुनाने के पाबंद होते हैं। उसके बाद फिर एजाब कबूल का सिलसिला शुरू होता है। तो कोई आदमी जो बाद में ये कहे कि मेरा निकाह बज़रिया व्हाट्सएप या स्काइपी इंटरनेट के थ्रू पढ़ाया गया और मेरे बिहाफ पर मेरे वालिद या किसी अटॉर्नी ने निकाहनामे में दस्तखत किए, तो ये मेरे दस्तखत नहीं हैं और ये शराइत भी मैं कबूल नहीं करता, तो ये उसका रॉन्ग फेल होगा। उसको कानून इजाज़त नहीं देगा कि वो इस चीज़ को चैलेंज कर सके। सेकंड ये कि जो ऑनलाइन निकाह वगैरह होते हैं इनकी भी वही हैसियत है जो कि पार्टीज़ आमने सामने बैठ कर एक नशिस्त में निकाह अपने तहरीर करवाती हैं, लिहाजा इसमें भी तलाक खुला वगैरह अगर बाद में नाचाकी हो गई है तो वो हो सकती है। अच्छा मैडम, आपसे जानना चाहेंगे कि निकाह ख्वाह में क्या क्वालिटी होनी चाहिए, और दूसरा निकाह के हवाले से जो निकाहनामा है उसके कितने कॉलम्स होते हैं, उनकी क्या शराइत होती हैं, उसके हवाले से हमारे नाज़रीन को बता दें। जी फरहान, निकाहनामा में जो मुस्लिम फैमिली लॉज ऑर्डिनेंस के तहत प्रेस्क्राइब फॉर्म दिया जाता है उसमें 21 कॉलम्स होते हैं। इब्तदाई कॉलम्स में पार्टीज़ की डिस्क्रिप्शन और डेट ऑफ निकाह होती है। सेकंड वाला जो पोर्शन है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसमें पार्टीज़ अपना हक़ महर, जायदाद, रकम, तलाई ज़ेवरात, खर्चा नान व नफ़का या दीगर अगर कोई शराइत हैं तो वो तहरीर करवाती हैं। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आमतौर पर देखा गया है कि पार्टीज़ बढ़ा चढ़ा कर निकाहनामा में लिखवाना चाहती हैं, या जो मेल की तरफ से होता है वो भी निकाह सेरेमनी में भाग तो सकते नहीं हैं, लिहाजा वो भी कुछ ऐसी शराइत लिखवा देते हैं जो कि इस्लाम के मुताबिक नहीं होती या आपके कवानीन के मुताबिक नहीं होती, या सबसे इम्पोर्टेंट बात कि जो लड़के के मटीरियल स्टेटस से मुताबिकत नहीं रखती। यानी एक गरीब आदमी है तो आप कभी उसका हक़ महर जो है वो करोड़ों के हिसाब में नहीं लिख सकते, उसके ऊपर आप एक्स्ट्रा बर्डन मत डालें। इतना हक़ महर होना चाहिए जो कि पसंदीदा भी है, जो लड़का बासानी बवक्त निकाह अदा कर दे, और अगर अदा ना करे तो मुस्तकबिल करीब में उसकी इतनी पेइंग कैपेसिटी हो कि वो अदा करने की सलाहियत रखता हो। पार्टीज़ की एज की बात है तो चूँकि ये कॉन्ट्रैक्ट है, तो जो पार्टीज़ दीगर कॉन्ट्रैक्ट की एहलियत रखती हूँ वही मैरिज कॉन्ट्रैक्ट में भी इसमें ये है कि इस्लामिक लॉज के मुताबिक लड़की की मिनिमम उम्र 16 साल होनी चाहिए और लड़के की 18 साल होनी चाहिए। 16 साल की लड़की और 18 साल से ज़ायद उम्र का लड़का जब चाहे अपनी मर्ज़ी से जाके निकाह कर सकते हैं। उसमें सिर्फ आपको हक़ महर की एक शर्त बहुत ज़रूरी है, पार्टीज़ का फ्री विल होनी चाहिए, यानी अंडर प्रेशर होकर उनका निकाह ना हो बल्कि वो अपनी मर्ज़ी से करें। फिर उन दोनों को वली की ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो आकिल और बालिग मुतसव्विर किए जाएंगे, और निकाह ख्वान या निकाह रजिस्ट्रार की उनको ज़रूरत है जो उनके 2 मुसलमान आकिल बालिग मर्दों के सामने निकाह पढ़वाएगा। अच्छा फरहान, आपके क्वेश्चन का दूसरा हिस्सा ये था कि एक निकाह ख्वान में या निकाह रजिस्ट्रार में क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए। निकाह ख्वान और निकाह रजिस्ट्रार कोई भी मुसलमान आकिल बालिग मर्द हो सकते हैं जो कि लड़के और लड़की की निकाह पढ़ाने की सलाहियत रखता है। लेकिन हमारे यहाँ रिवायती तौर पर अब ये हो गया है कि निकाह ख्वान निकाह रजिस्ट्रार को बाकायदा गवर्नमेंट की तरफ से लाइसेंस जारी किए जाते हैं, यानी एक फैकल्टी में आबादी के तनासब से यूनियन कौंसिल में निकाह रजिस्ट्रार का नाम मौजूद होता है। ये दोनों एक आदमी भी हो सकते हैं और अलग अलग लोग भी हो सकते हैं।
تو ابھی یہ ہے کہ یہ لوگ نا نکاح سیرمنی میں ایٹ لیسٹ 2 مسلمس اڈلٹ کے سامنے لڑکے اور لڑکی سے حجاب و قبول کرواتے ہیں. ان کو نکاح نامہ کی شرائط پڑھ کر سنائی جاتی ہیں. اگر کسی کو آبجیکشن ہو تو وہ اس میں امینڈ کر سکتا ہے. تو نکاح رجسٹرار کی یا نکاح خوان عام طور پہ ایکسپیکٹ کیا جاتا ہے کہ بہت رسپیکٹیبل اس علاقے کے لوگ ہوں اور تزکیۃ الشہود کے کرائٹیریا پر پورے اترنے والے ہوں اور ان کو جو ہے گناہ کبیرہ سے دور ہوں اور ان کو فیکلٹی میں عزت و احترام کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہو. معاہدہ یا نکاح رجسٹرار کی عمومی کوالٹیز ہیں جو ہمارے معاشرے میں دیکھنے میں آتی ہیں. میڈم آپ سے جاننا چاہیں گے کہ جو نکاح کے وقت لکھا جاتا ہے حق مہر وغیرہ، کیا اس کو بعد میں کم یا زیادہ کیا جا سکتا ہے یا ختم بھی کیا جا سکتا ہے؟ اس کے حوالے سے تھوڑا بتا دیں. نکاح جو ہے یہ دو پارٹیز کے مابین کانٹریکٹ ہے اور کوئی بھی کانٹریکٹ ہے تو اس کے 2 میجر پارٹس ہوتے ہیں. یعنی ایک پارٹی فرسٹ پارٹی، ایک سیکنڈ پارٹی اور ان کے درمیان میں کوئی نہ کوئی کنسیڈریشن کا ہونا بہت مسٹ ہے. اسی طرح اسلام نے بھی نکاح کے کانٹریکٹ کو ریگولائز کر دی. یعنی اس میں جو حق مہر کا کالم ہے وہ ہونا مسٹ ہے. حق مہر کی کوئی باؤنڈ نہیں ہے پارٹیز پہ کہ کتنا ہو. یہ آپ مطلب کم سے کم بھی لکھوا سکتے ہیں اور زیادہ سے زیادہ بھی لکھوا سکتے ہیں، لیکن یہ بات مسٹ ہے کہ حق مہر کے بغیر نکاح کا تصور نہیں ہو سکتا. دوسری بات یہ ہے کہ پارٹیز اپنی مرضی سے حق مہر لکھواتی ہیں اور بہتر یہ ہے کہ وہ ایٹ دی ٹائم آف میرج ادا کر دینی چاہیے. اگر پارٹیز کسی وجہ سے حق مہر ادا نہیں کر سکتی اس ٹائم پہ تو بعد میں دونوں اگر ایگری ہوں تو وہ بیٹھ کر سبسیکوینٹلی اس حق مہر کو ایڈ یا ڈیلیٹ بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن ٹوٹل ختم نہیں کر سکتے. اچھا میڈم، آپ سے ہم جاننا چاہیں گے کہ ایک جب نکاح ہوتا ہے کہ کسی بھی نئے کپل کا، تو کیا گورنمنٹ کی حکومت پنجاب کی طرف سے یا حکومت پاکستان کی طرف سے کوئی کونسل بنی ہے تاکہ کپل کونسلنگ کی جا سکے؟ بالکل ایسا ہی ہے. آپ کی یونین کونسل میں مصالحتی کمیٹیاں ہیں جن میں 3 ممبران ہوتے ہیں. ایک ہیڈ آف کمیٹی چیئرمین مصالحتی کمیٹی ہوتے ہیں، 2 فیکلٹی کے ممبران ہوتے ہیں جن میں سے ایک خاتون کا ہونا مسٹ ہے. وہ کسی بھی پارٹیز کے مابین ناچاکی چل رہی ہو تو پارٹیز سے جو بھی اپلیکیشن دیتا ہے دوسری پارٹیز کو اس کے اوپر کال کرتے ہیں، ایک ٹائم مقرر کرتے ہیں اور ان کو 2 3 4 مرتبہ جتنا وہ مناسب سمجھیں ان کے درمیان میں کوشش کرتے ہیں کہ معاملات کو ریزالو کیا جائے. تو مصالحتی کمیٹی ہر ٹاؤن کمیٹی میں ہر یونین کونسل کی سطح پر موجود ہیں اور یہ پروسیجر بہت مسٹ ہے طلاق سرٹیفکیٹ حاصل کرنے کے لیے بھی. پہلے تو یہ تھا کہ لڑکی یا لڑکی نے طلاق یا خلا یا مبارات یا کچھ لکھ دیا اور ان کی علیحدگی ہو گئی. اب ایسا نہیں ہے کہ جب تک لڑکی عدت میں رہے گی 3 مہینے تک یونین کونسل میں ایک خاص شیڈیول کے مطابق وہ پروسیڈنگ چلتی رہیں گے اور اس میں دونوں پارٹیز کا حاضر ہونا بھی ضروری ہے. اور مصالحتی کمیٹی یہ کوشش کرتی ہے کہ دونوں پارٹیز کے مابین طلاق کو حتمی شکل دینے سے پہلے ان کے درمیان کنسیڈریشن اور ایشوز کو ریزالو کیا جائے. ایک تو نکاح جو جنہوں نے کرنا ہوتا ہے کپل کی کیا ایج کرائٹیریا ہے، کیا ہونی چاہیے، اور دوسرا ساتھ یہ جاننا چاہیں گے کہ ان کے اگر وہ اپنے پہلے نکاح کے متعلق کچھ چھپاتے ہیں، کچھ بتاتے ہیں، اس چیز کو شو نہیں کرتے، تو اس کے متبادل کیا راستہ ہے یا صرف زبانی کلامی پہ کچھ بھی ہو سکتا ہے؟ فرحان، میں نے آپ کو نکاح نامہ کے جو کالمس ہیں ان کی ڈیٹیل 2 حصوں کی تو بتا دی ہے. لاسٹ والا حصہ اسپیسیفکلی لڑکے سے متعلق ہے جس کی تحریر اس طرح سے ہوتی ہے کہ آیا دولہا پہلے سے شادی شدہ ہے، اگر بیویاں ہیں تو ان کی تعداد اور نام بتائیں، بچے ہیں تو ان کے بارے میں بتائیں، آیا دولہا مطلقہ ہے یا رنڈوا ہے تو اس کی ڈسکرپشن دی دیں. اسی طرح جو ابتدائی نکاح نامے کے کالمس ہیں اس میں لڑکی کے بارے میں بھی واضح ڈیٹیل سے پوچھا جاتا ہے. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ غیر اخلاقی اور غیر آئینی ہے کہ اسپاؤسز میں سے کوئی بھی بوقت نکاح اپنے اسٹیٹس کو چھپاتا ہے، اسے چھپانا نہیں چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ سیکنڈ پارٹی کی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ جس کے ساتھ نکاح میں انٹر ہونے جا رہے ہیں اس آدمی کے بارے میں ڈیٹیل اچھے طریقے سے پوچھ لیں. اگر پھر بھی کوئی ابہام یا کوئی غلط بیانی یا اس طرح کی چیز نکلتی ہے تو اس کے اوپر پھر تعزیرات پاکستان میں اور مسلم فیملی لاز آرڈیننس کے تحت بھی مختلف ریمیڈیز موجود ہیں جس میں پارٹیز بعد میں آ جاتی ہیں اگر ان کے ساتھ حقیقتاً فراڈ ہوا ہو تو. جی تو ناظرین، آپ نے دیکھا کہ میڈم کرن نے کس طرح لفظ بہ لفظ جو قانون کے دائرے میں رہ کر جو چیزیں ہیں کہ نکاح نامے پہ لکھی ہوتی ہیں، نکاح خواہ میں جو موجود ہونی چاہیے
और एक कपल को, एक फैमिली को क्या चीज़ें ज़रूरी होनी चाहिए कानूनी तौर पर, और क्या हक महर के हवाले से जो शराइत है, मसलाती कौंसिल के हवाले से जो उन्होंने अदा किया, उन्होंने अपने नॉलेज के साथ बड़ी मुफीद मालूमात हम तक पहुँचाई। और हमारे इस टॉक शो का भी मकसद यही था कि हमारे जो नाजरीन हैं, जो व्यूअर्स हैं, ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेशन उन तक पहुंचा सके, ताकि कोई भी अभाव ना रहे, और उनको जब भी उनका कोई केस हो तो उनको वकील करने में आसानी हो। ये ना हो कि आप जो क्रिमिनल वकील है उसके पास निकाह का केस ले जाएं। इसलिए आपको शऊर होने की ज़रूरत है, और हमारी जो इस तरह की वीडियोस हैं शऊर व आगाही के लिए, तो मज़ीद भी हमारे साथ रहेगा, मुख्तलिफ टॉपिक्स पर बात करेंगे। तब तक के लिए इजाज़त है।